आप सबको बरकत दे। मसीह यीशु के नाम में आप सबकी सलामती हो और खुदा का फजल हो कि वो जो हमें तराशने के लिए अपने बंदों के वसीला से हम पर अपने पेट जो है वो वाजिया करता है, ताकि हम आसमानी बादशाह के लिए तैयार हो सकें और खुदा के नाम को जलाल देने वाले बन सकें। आप सबको पता है कि ऐसे तस्लीम हो चर्च हर फ्राइडे को जो है ये दुआया प्रोग्राम रखती है और इसमें खास मकसद जो होता है वहाँ यहाँ पर लोगों के लिए शिकायत की जाती है, यहाँ पर बीमारों के लिए दुआ की जाती है और नए लीडर्स को मौका दिया जाता है ताकि वो खुदावंद का पैगाम सुनाएं लोगों को और बहुत सारे लोगों के लिए बरकत का बाइस बन सके। हालेलुया। आज मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहता हूँ। खासकर हम एशियंस हैं और ये बात हमारे लिए काफी ज्यादा जो है ना हमारे देखने में भी आती है, सुनने में भी आती है और हमारे इर्द गिर्द इस बात का जो है ना काफी ज्यादा जोर है। हमारे दोस्तों पर, हमारे बहन भाइयों पर, हमारे रिश्तेदारों पर, और वो इस बात से बाहर ही नहीं निकल पाते। वो सोचते रहते हैं कि हम इससे बाहर किस तरह निकले, और बाज दफा जब वो ज्यादा ओवर हो जाते हैं या ज्यादा मायूस हो जाते हैं तो वो खुदावन को कोसना भी शुरू कर देते हैं। एक वर्ड, एक फिक्रा हम इंग्लिश में सुनते हैं, शो योर यूनिक पर्सनैलिटी। अपनी खसूसियात जो दूसरों से मुख्तलिफ हैं वो साबित करें, और हमारे बहुत सारे भाई बहन उसको शो करने में, उसे इम्प्रूव करने में बहुत ज्यादा वक्त गुजार देते हैं और बाज़ दफा ऐसा होता है कि वो उसे इम्प्रूव करते करते अपनी जिंदगियों से हाथ धो बैठते हैं। ऐसा होता है कि नहीं? लेकिन बाइबल हमें सिखाती है कि हमें यूनिक, हमें सबसे अलहदा बिल्ड करने वाली खुदावंद की जात है। जब हम उसके साथ कमिटेड नहीं रहते, हमारा ताल्लुक उसके साथ बना नहीं रहता, तो फिर हम दूसरों से मुख्तलिफ कभी भी तैयार नहीं होते, कभी भी तैयार नहीं होते। हमारे एशिया में, पाकिस्तान में खासकर बहुत सारे नौजवान जो है वो इस बात से एहसास कत्ल का शिकार हो जाते हैं कि क्रिश्चियन होने की बिना पर बहुत जगह पे उन्हें रद्द किया जाता है। बहुत दफा वो बहुत एजुकेटेड होते हैं लेकिन उनके पास कोई अच्छी जॉब्स नहीं होती, उनको जॉब्स नहीं मिल पाती। बहुत ज्यादा नौजवान ऐसे होते हैं जिनके अंदर बहुत ज्यादा टैलेंट होने की बिना पे वो आगे नहीं आ पाते, और बहुत सारी हमारी बहनें भी ऐसी होती हैं जिनके साथ बहुत सारे ऐसे वाकयात आ जाते हैं, और एक वक्त ऐसा आता है जब वो खुदावन को कोसना शुरू कर देते हैं और बहुत सारे नौजवान जो है वो खुदावन से दूरी फेंक लेते हैं। वो अपनी खसूसियात को पहचान ही नहीं पाते। लेकिन बाइबल में आज जो मैं आपके साथ बात शेयर करने वाला हूं कि हम दूसरों से मुख्तलिफ किस तरह नजर आ सकते हैं। एक ही बात शेयर करूंगा, एक ही स्टोरी बाइबल से शेयर करूंगा और उसी में वो बात होगी। जब हम दानियल की किताब पढ़ते हैं उसका पहला बाब, उसके पहले बाब में वो बड़ी खूबसूरत स्टोरी हमें नजर आती है कि जब इसराइलियों को कैद करके, यहूदी लोगों को कैद करके बाबिल में ले जाया गया, तो उस वक्त नबूकदनेस्सर बादशाह था, उस वक्त नबूकदनेस्सर बादशाह था और इसराइलियों को मारा गया, सताया गया, उन्हें रुसवा किया गया, उनके घर जला दिए गए, यहां तक कि हैकल को भी जला दिया गया, और लोग बहुत ज्यादा उस वक्त डरे और सहमे हुए थे, और शायद उनमें से बहुत ज्यादा लोग
हमारी तरह बात कर रहे हो कि क्यों मैं मसीही पैदा हुआ या क्यों मैं मसीही खानदान में पैदा हुआ। शायद बहुत सारे लोग इस बात को सोच रहे होंगे और बहुत सारे लोग उस वक्त खुदावंद को कोस रहे होंगे कि क्यों तूने मुझे इस हालात में डाला है, क्यों तूने मुझे जो है ये दिन दिखाए हैं कि आज मैं बाबुल की गुलामी में हूँ, मेरे ऊपर जुल्म हो रहे हैं, मेरे ऊपर तशद्दुद हो रहे हैं और तू मेरा साथ भी नहीं दे रहा। बहुत ज्यादा लोग शायद उस वक्त इस हालत में से गुजर रहे होंगे और बाइबल बयान करती है कि उनको मारा कूटा और सताया गया, उनके घरों को जला दिया गया और उनकी जिंदगियां उस वक्त जो है वीरान हो चुकी थी, वो कैद की हालत में जा चुके थे। और उस वक्त खुदावंद ने अपना काम करना शुरू किया। खुदावंद ने क्या किया जी? अपना काम करना शुरू किया और बादशाह ने एक हुक्मनामा जारी किया अपने सरदार के हाथ। ख्वाजा सलामों का जो सरदार था उसके हाथ एक हुक्मनामा जारी किया और उस सरदार का नाम बाइबल में लिखा हुआ है कि अस्तिंस था। क्या था नाम जी? अस्तिंस। उस ख्वाजा सलामों के सरदार का नाम था। उसके हाथों से उसने हुक्मनामा जारी किया कि जितने लोगों को तू लेकर आया है, जितने हमारी कैद में हैं, उनमें से जो अच्छे लोग हैं, जो काबिल हैं, उनको तालीम दी जाए। उनको क्या किया जाए? तालीम दी जाए। और बादशाह ने हुक्मनामा जारी किया कि उनको शाही खुराक दी जाए। बुतरस कौम जो थी ना, उनकी जब हिस्ट्री पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा हुआ है उनकी शाही खुराक कैसी होती है। शाही खुराक शराब नोशी होती थी, ठीक है, और शाही खुराक में ऐसा मीट, ऐसा गोश्त इस्तेमाल होता था जो देवी देवताओं के सामने पेश किया जाता था। जो गैर माबूदों की कुर्बानी में इस्तेमाल हुआ गोश्त होता था वो शाही खुराक में भी होता था। और बादशाह ने हुक्मनामा जारी किया कि इनको जो लोग काबिल हो, जो पढ़े लिखे हो, जो इल्म रखते हो, उनको जो है अलहदा रखा जाए और उनको शाही खुराक दी जाए। क्या किया जाए? शाही खुराक दी जाए। और जो शाही खुराक मैंने बताया कि किस तरह की होती थी, और 3 साल उनकी परवरिश की जाए। उसके बाद जो काबिल होंगे वो बादशाह के हजूर में खड़े होंगे। 4 लोग ऐसे थे जिनको खुदा ने वहां पर खड़ा किया। बाइबल में लिखा हुआ है दानियल, हननिया, मिसाइल और अजरिया। ये ओरिजिनल नाम है, लेकिन सरदार ने जो ख्वाजा सलाम का जो सरदार था उसने इनके नाम कुछ इस तरह से रखे: बिल्तशफर, सतरक, मिसक और अब्दुल-नजर। ये नाम देवी देवताओं के लिए इस्तेमाल होते थे, लेकिन सरदार ने उनके नाम जो है वो ये रखे। और ये लोग जब उनके पास ये पैगाम पहुंचा तो ये लोग परेशान हुए। ये लोग परेशान हुए और शायद अगर वो ये बात सोचते कि हम कोई बात करेंगे तो हम तो पहले कहते हैं, तो खुदा ऐसा ना हो कि बादशाह जो है वो हमारे खिलाफ हो जाए और हुक्म रद्द करने की वजह से हमें कत्ल कर दिया जाए, हमें कत्ल कर दिया जाए। लेकिन उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत बात जो है ना अपनी जिंदगी में बनाई, क्योंकि वो खुदावंद के लोग थे और उन्हें पता था कि यूनिक पर्सनैलिटी, सबसे अलहदा पर्सनैलिटी क्रिएट करने वाला हमारा रखवाला जो है वो खुदावंद की जात है। उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट नहीं किया और सरदार को कहा कि हम बादशाह के हाथ के नीचे, हम उसकी वक़्त के हाकिम की इज्जत करते हैं कि वो हमारा बादशाह है, लेकिन हम क्योंकि खुदावंद के लोग हैं, हम खुदावंद के लोग हैं और हम अपने आप को पाक रखना चाहते हैं, हम अपने आप को पाक रखना चाहते हैं। हम चाहते हैं
کہ ہمیں پینے کے لیے سادہ پانی اور صاف پاک دیا جائے کھانے کے لیے، کیونکہ ہم شیشیوں اور شرابوں کو اپنی زندگی میں اپنانا نہیں چاہتے، کیونکہ ہم خدا کے لوگ ہیں اور اپنے آپ کو جو ہے پاک رکھنا چاہتے ہیں۔ ہم جو ہے یہ کام نہیں کرنا چاہتے، تو پلیز کائنڈلی ہماری اس بات پر جو ہے عمل کیا جائے۔ ہماری درخواست ہے، ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمیں مجبور نہ کیا جائے اس کام کو کرنے کے لیے، کیونکہ ہم خدا کے حضور میں پاک رہنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم خداوند کے لوگ ہیں اور اس نے ہمیں خلق کیا ہے اس کے نام کو جلال دینے کے لیے۔ تو سردار کہتا ہے کہ میں تمہاری عزت کرتا ہوں، لیکن کیا تم چاہتے ہو کہ میری گردن پر تلوار چل جائے بادشاہ؟ اگر میں ایسا نہ کروں تو شاید میں مارا جاؤں۔ بادشاہ سوچے گا سردار تینوں خوراک دیتی جاتی ہے کہ تو ہے نا تین سال انہوں کی پرورش کر تو تو آپ ہی رگڑا لا کے انہوں کی حالت دیکھی ہوگی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں 10 دن کھانے کے لیے ساگ پاک اور پانی دیا جائے۔ کورس 3 سال کا تو 10 دن ٹیسٹ کر کے دے دیں گے۔ کورس کتنی دیر کا ہے؟ 3 سال کا لکھا ہوا ہے کہ 3 سال ان کی پرورش کی جائے، اور تم کہہ رہے ہیں کہ 10 دن۔ آخر سردار جو ہے وہ اس بات کو مان جاتا ہے۔ جب اس بات کو مان جاتا ہے تو انہیں کھانے کے لیے ساگ پاک اور پانی دیا جاتا ہے۔ کھانے کے لیے ساگ پاک اور پانی دیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد بڑی خوبصورت بات ہے کہ خدا یونیک پرسنالٹی خود کریٹ کرتا ہے تاکہ ہم دوسروں سے مختلف نظر آئیں۔ ہم دوسروں سے مختلف نظر آئیں۔ آج کل ہمارے ارد گرد یا ہمارے رشتہ داروں میں، دوستوں میں، لوگ اپنی یونیک پرسنالٹی کو کریٹ کرنے کے لیے، سب سے علیحدہ اپنے آپ کو تیار کرنے کے لیے بہت سارے پاپڑ دیتے ہیں، لیکن ہم اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ سب سے علیحدہ اور ڈفرنٹ تیار کرنے والا وہ خداوند کی ذات ہے۔ وہ غیر کی حالت میں تھے، ٹھیک ہے، مسیحی تھے، ایماندار تھے، خداوند کو مانتے تھے، اور بہت دفعہ ہم بھی اس بات کو جو ہے اپنی زندگی میں رکھتے ہوئے شاید دکھ میں آ جاتے ہیں اور کوسنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور شاید بہت سارے لوگوں بھی ان کے ساتھ جو قید میں آئے ہوئے ہیں، بہت سارے لوگوں نے کوسا بھی ہوگا، لیکن بائبل ایک بڑی خوبصورت بات بیان کرتی ہے۔ اگر ہم محنت کرتے ہیں تو خداوند اس کو رائے گا بھی جانے دیتا۔ جانے دیتا ہے جی؟ نہیں جانے دیتا۔ جب ان کو کھانے کے لیے 10 دن ساگ پاک دیا گیا تو 10 دن کے بعد جب سب کچھ سامنے لایا گیا، ان 4 لوگوں کو بھی اور باقی جو لوگ تھے جن کی پرورش کی جا رہی تھی، جن کو ڈپلوما کروایا جا رہا تھا، جب باہر لائے گئے تو بائبل بیان کر دیا کہ ان کے چہروں دوسروں سے زیادہ نور چمک رہا تھا۔ یہ دوسروں سے زیادہ خوبصورت نظر آ رہے تھے، چہرے چمک رہے تھے، اور اس وقت ان کے اوپر سے وہ جو بات لاگو کی گئی تھی شاہی کھانے والی، وہ ہٹا کر ساگ پاک کا حکم جاری کر دیا گیا۔ ہاللیلویا۔ دوسری بات ہے کہ جب یہ کام ختم ہوا، جب ان کو بادشاہ کے حضور میں پیش کیا گیا 3 سال گزرنے کے بعد، تو بائبل بیان کر دیا ہے کہ ان کو خدا نے حکمت، دانائی، تعلیم سے بھرا ہوا تھا، اور لکھا ہوا ہے کہ دانیل جو تھا نا، اسے خدا نے رویا کی اور خواب کی جو ہے نا برکت دی ہوئی تھی۔ ان سبھی لوگوں کو خدا نے علیحدہ علیحدہ برکتوں سے بھرا ہوا تھا۔ یہ معرفت کا کلام جانتے تھے، تعلیم تھی ان کے پاس، خواب اور رویا کی تعبیر کرنے والے لوگ تھے۔ صرف خدا نے ان کو بلڈ کیا ہوا تھا، اور خدا ہر اس نوجوان کو بلڈ کرتا ہے جو کبھی بھی ایماندار ہوتے ہوئے کمپرومائز نہیں کرتا۔ بہت سارے لوگ
ہم میں سے بھی ہیں جو بہت جگہوں پہ کمپرومائز کر جاتے ہیں، اور ہم لوگوں نے ایک بہت اچھا جو ہے نا بہانہ رکھا ہوا ہے، بھائی جی دیکھو نا پھر ہم زندگی بھی تو گزار رہے ہیں، اگر ایسے نہیں کریں گے تو زندگی کے لیے گزرے گی۔ بائبل بیان کرتی ہے یہ بہانہ ہے، زندگی خداوند چلانے والا ہے، کیونکہ آسمان اور زمین کا اختیار اس کے پاس ہے۔ اور بائبل ایک بڑی خوبصورت بات ہمیں سکھاتی ہے کہ وہ ہم سے اتنی محبت کرتا ہے کہ اس نے ہماری صورت اپنی ہتھیلی پر کھود رکھی ہے۔ تو اس کے بعد ہمیں کیا لگتا ہے کہ زندگی دوسرے کاموں سے گزارنی چاہیے کہ خداوند کے ساتھ گزارنا۔ اور لکھا ہوا ہے کہ بادشاہ نے ان کو دوسروں سے 10 گنا بہتر پایا، 10 درجے اچھا پایا۔ آج بھی ایماندار لوگوں کو اگر ہم دیکھتے ہیں نا تو وہ دوسروں لوگوں سے 10 گنا بہتر ہوتے ہیں۔ صرف کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ وہ کسی بھی موڑ میں حالات کیسے بھی آ جائے وہ اپنے ایمان کے ساتھ خداوند کے ساتھ کمپرومائز نہیں کرتے۔ وہ یہ نہیں سوچتے خداوند کے حالات بھی یہی لیا نا، چل لا لے ہاں ایک باری کوئی گل نہیں، کوئی گل نہیں، خدا تو دیتا ہی نہ کر ادھر اوپر چلتے ہیں، خدا کو پتا حالات کے نہیں۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم کامیاب ہوں، ہماری ایک علیحدہ سی پرسنالٹی ہونی چاہیے۔ اگر ہم احساس کمتری کے شکار ہو جاتے ہیں اور یا ہم بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ مرجھا جاتے ہیں، ہم تھوڑے افسردہ ہو کر جو ہے کمپرومائز کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو بائبل بیان کرتی ہے کہ اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم خدا کی برکات کو کھو رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم دوسروں سے زیادہ ڈفرینٹ نظر آئے، بہت سارے لوگوں کو دیکھو بھائی جی میں گیا چلانا دوجیا وکرا ہی نظر ہونا چاہیے، پھر وکرے ہونا سے محنت بھی کرنی پڑتی ہے، پھر پیسے بھی خرچنے کرنے ہیں، پھر پینٹ کو لینا ہی کرنا نا۔ اگر ہم دوسروں سے مختلف ہونے کے لیے پیسے خرچ کر رہے ہیں تو پھر دنیا سے مختلف ہونے کے لیے ہمیں خداوند کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے۔ پھر ہم جا کے اس بات کو اپنی زندگی میں کہہ سکیں، شو یور یونیک پرسنالٹی کریٹ کرنے والا جو ہے نا وہ خداوند ہے۔ اور یہاں پر خدا نے قیدیوں کی پرسنالٹی جو ہے نا وہ شو کرتی ہے، اور بائبل کہتی ہے کہ دوسروں سے 10 گنا بہتر بادشاہ نے ان کو پایا، اور خدا نے اپنے جلال کی استعمال کیا اور وہ بادشاہ کے حضور میں کھڑے ہونے لگ گئے۔ اور ایک بات، جو بادشاہ کے حضور میں کھڑے ہوتے ہیں نا، کوئی بھی مسئلہ ہوتا بادشاہ سب سے پہلے ان کے ساتھ ڈسکس کرتا ہے، پھر عوام تک آتا ہے۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا ہمیں بلڈ کرے تو پھر زندگی میں کمپرومائز نہ کرے ایمان کے ساتھ، کہ حالات ایسے ہیں تو چلو کوئی بات نہیں دے دے گا، نہیں۔ جب ہم کمپرومائز کرتے ہیں تو ہم اپنی جو ہے نا حقیقت کو یا اپنی برکت کو کھو دیتے ہیں، اور یہ بائبل بیان کر رہی ہے۔ تو ہمیں ضرورت ہے کہ حالات کسی طرح کے بھی ہوں، ہم کمپرومائز نہ کریں بلکہ ایمان پر ڈٹے رہیں، اور اس بات کا فخر کیا کریں کہ ہم دوسروں سے اچھے ہیں۔ دوسرے لوگ جو زناکاری میں پڑے ہیں ان کے لیے شفایت کرنے والا، ان کے لیے دعائیں کرنے والا، یا دوسرے اور برے کاموں میں پھنسے ہوئے لوگوں کے لیے خدا نے آپ کو کریٹ کیا ہے۔ ہاللیلویا۔ پھر جا کر آپ کی جو ہے نا ایک علیحدہ سے پہچان کریں، آئیں دعا کرتے ہیں اور خدا ان سے کہتے ہیں کہ خدا ہمیں اس لائق بنا دے، ہمیں توفیق بخش کہ ہم دوسروں کے ساتھ کمپرومائز کرنے والے نہ بن جائیں، ہم ایمان پر کھڑے رہ سکیں چاہے حالات کیسے بھی آ جائیں، کیونکہ ہماری پرسنالٹی کو کریٹ کرنے والا
हमें दूसरों से मुख्तलिफ बनाने वाले जो है ना, वो आप हैं। आए सब मिलकर दुआ करते हैं, अपने पाँव पे खड़े हो जाते हैं और खुदा से कहते हैं कि खुदा हमें ईमान पर कायम रहने का फजल अता कर, क्योंकि हम जो है आपके बगैर कुछ भी नहीं है। क्योंकि जब हम आपको छोड़ देते हैं या हम ईमान के साथ खड़े नहीं रह पाते, तो खुदावन हमारी जिंदगियां दुख उठाती हैं, हमारी जिंदगियों में प्रॉब्लम्स आ जाती हैं और हम उन प्रॉब्लम से बाहर निकलना चाहते हैं। अगर खुदावन ज़माने ने हमें रद्द कर दिया हुआ है, तो हम ईमान के साथ आपके पास आए हैं और मिन्नत करते हैं खुदावन कि हमें सदरक, मीसक और अब्दुल-नजूर की तरह खुदावन क्रिएट करना शुरू कीजिए, हमें बिल्ड करना शुरू कीजिए, ताकि हमारी पर्सनैलिटी दूसरों से मुख्तलिफ नजर आए और जो लोग हमें दुदकारते हैं, जो लोग हमें रद्द करते हैं, वो खुदावन हमें दूसरों से 10 गुना बेहतर पाए और खुदावन के नाम को